अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। नाजरीन, आईनी बेंच पर इत्तफाक पाने के बाद हुकूमत और मौलाना के मामलात मजीद रात गए बिगड़ चुके हैं। उसी के साथ ही अरकान पार्लियामेंट के 5 से 7 इस्तीफों की गूंज है कि 5 से 7 इस्तीफे जो है वो अरकान पार्लियामेंट के आ सकते हैं। उसके बाद मौलाना के जो लोग हैं उनको धमकियां देना मजीद जो है वो इस हुकूमत के गले पड़ चुका है। इसकी तफसीलात आपके सामने इस वीडियो में रखूंगा। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अच्छा, सबसे पहले चलते हैं कि जनाब, जब आईनी बेंच पर इत्तफाक हो चुका है इस मौजूदा हुकूमत का, और आज ये खबर आपने सुन ली होगी कि आईनी बेंच बनने जा रहा है, अब आईनी अदालत नहीं बनेगी। एक तरफ तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का पत्ता मुकम्मल तौर पर जो है वो साफ हो चुका है, और मजीद काजी फाइज ईसा इज नो मोर। ना तो वो अब आईनी अदालत बनेगी और ना ही वो उसमें मजीद जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी कि आईनी अदालत के चीफ जस्टिस बनकर सामने आएंगे। अब मामलात ये है कि जेयूआई और पीपल्स पार्टी के दरमियान इस बात पर तो इत्तफाक हो गया था, यानी कि मौलाना फजलुर रहमान की बात मान ली गई थी कि जनाब अब आईनी अदालत नहीं बनेगी, आईनी बेंच बनेगा। अब एक्सक्लूसिव खबर मैं आपके सामने रखता हूं। खबर यह है नाजरीन कि मुजवजा आईनी तरमीम के अंदर जो जजेस पैनल है उसमें आर्टिकल 8 और आर्टिकल 243 पर मामलात अभी भी जेयूआई और इस हुकूमत के दरमियान जो है वो अटके हुए हैं। उसके बाद जजेस पैनल का इतलाक जस्टिस मंसूर अली शाह के नामजदगी के बाद होना चाहिए। जेयूआई का ये बड़ा मौकफ थोड़ी देर पहले ज़राए से सामने आया है, और जेयूआई अब ये मौकफ अपना रही है कि पहले जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन किया जाए, उसके बाद जनाब वो आईनी बेंच बनना जाए। अब आईनी बेंच 3 होगा 5 होगा, दैट इज अनदर डिबेट। लेकिन ये बात है कि मौलाना अब चाह रहे हैं कि पहले मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन हो, उसके बाद जो है वो एक आईनी अदालत का जो बेंच बनना है, आईनी बेंच बनना है, वो आईनी बेंच बनाया जाए। अब इस बात पर भी हुकूमत और जेयूआई के दरमियान अभी तक जो है वो मामलात अटके हुए हैं। उसके बाद जेयूआई ने मौकफ अपनाया कि मालूम नहीं कि आईनी तरमीम कल पेश होगी या फिर परसों। नए पैदा होने वाले इख्तलाफात के मौलाना फजलुर रहमान ने अपनी पार्टी का जो है वो इजलास तलब कर लिया है। इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ने आज जो है वो तरीके इंसाफ से मीटिंग भी करनी थी, और उस मीटिंग के अंदर बहुत सारी चीजें जो है वो वाज़ेह होनी थी। उसके बाद नाज़रीन 3 ऐसे सेनेटर्स हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ नहीं है, उसके बावजूद उनको ज़दोकोब किया जा रहा है। मौलाना के जो सेनेटर्स हैं, मौलाना के जो लोग हैं, उनको धमकियां देना इस हुकूमत के गले पड़ चुका है। वो कैसे गले पड़ चुका है, अब मैं वो आपके सामने जो है वो 3 बयान रखूंगा। उन 3 बयान से आपने अंदाजा लगा लेना है कि ये लोग अब तहरीके इंसाफ के नहीं हैं, उसके बावजूद इन पर जो है वो जुल्म, तशद्दुद, बर्बरियत और इनकी फैमिलीज को ज़दोकोब किया जा रहा है, उठाया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। उसके बाद तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ बड़ा सामने आया है कि 9 हुकूमत के अरकान ऐसे हैं जो कि तहरीक इंसाफ के पास हैं, वो भी आपके साथ रखूंगा। अच्छा, इसमें अब ये 3 सेनेटर्स हैं। इन 3 सेनेटर्स की जो आज स्पीच थी, उस स्पीच से ये बात वाज़ेह होती है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो एक शर्मनाक 63 का फैसला दिया, और उस फैसले के पेश नजर अब लोगों की बीवियों, उनके बेटियों और उनके घरों पर जो है वो छापे मारे जा रहे हैं, उनको उठाया जा रहा है। अच्छा, इसमें अब सेनेटर अरबाब हैं उमर फारूक, इनका ताल्लुक है एएनपी से। आज पार्लियामेंट के अंदर इन्होंने तकरीर की और इन्होंने कहा कि अरकान को प्रेशराइज करते हुए देखा है, लॉजेस के बाहर 15-15 पुलिस वालों को खड़े होते हमने देखा है। ये तरीका अपनाएंगे तो कोई जितना भी है गैरत हो वोट नहीं देगा, मसला हल नहीं करेंगे तो मैं इस्तीफा दूंगा। ये पहला इस्तीफा और आ सकता है जो है वो अरकान असम्बली का पहला इस्तीफा आ सकता है, जिसमें ये सेनेटर अरबाब उमर फारूक कासी हैं जिनका ताल्लुक एएनपी से है। मामला यहां पर नाजरीन रुकता नहीं है, आगे चलते हैं। आगे सेनेटर कामरान मुर्तजा कहते हैं कि अरकान को धमकियां देना, गाली देनी है तो अख्तर मेंगल के बाद मजीद 5-7 लोग इस अरकान पार्लियामेंट से इस्तीफा देंगे। मुमकिन है मैं भी उनमें शामिल हूं। हाउस में बेइज्जती करवाने का कोई फायदा नहीं है। आइन में ऐसी तरमीम करेंगे तो आइन नहीं रहेगा, आइन पामाल हो जाएगा। ये वो इस्तीफे हैं जो कि अरकान पार्लियामेंट से आ सकते हैं कि अब उनका ये दावा है कि एजेंसियां, खुफिया एजेंसियां उनके घरों पर जो है वो छापे मारकर उनसे जो है वो इस्तीफा मांग रही हैं। उनसे पार्टी की जो है वो ये चाह रही हैं कि वो मौजूदा हुकूमत में इस आईनी तरमीम के अंदर सहूलतकारी करें और वो उसमें वोट दें। अब नाजरीन, ये सेनेटर हैं बीएनपी मेंगल की सेनेटर हैं नसीमा एहसान।
انہوں نے سینٹ میں آج بڑی جو ہے وہ دل خراش گفتگو کی ہے، بڑی ابدیدہ ہوئی ہیں یہ کہتی ہیں کہ پارٹی صدر سے بات کریں، مسئلے حل ہو سکتے ہیں، مسائل کو مزید گہرا نہ کریں۔ اس دوران وہ رونے لگ گئیں اور انہوں نے موقف اپنایا کہ میں اس وقت سینٹ کے اندر موجود ہوں لیکن میرا گھر محفوظ نہیں ہے، میرا گھر اس موجودہ ریاست نے محفوظ نہیں کیا ہوا اور مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ اور سینیٹر کامران مرتضیٰ کی آپ نے گفتگو سنی، انہوں نے کہا کہ اگر جو ہے وہ میں مزید 3 منٹ ان سے بات کر لیتا تو وہ اس وقت ابدیدہ ہو جاتی۔ یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ 63 کے شرمناک ترین فیصلے آنے کے بعد اب لوگوں کے گھر محفوظ نہیں رہے، لوگوں کی بہنیں، ان کی بیٹیاں، ان کی بیویاں محفوظ نہیں رہی۔ رات گئے جو زین قریشی صاحب کی جو بیگم صاحبہ ہیں ان کو اٹھا لیا گیا۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جو حامد رضا صاحب ہیں انہوں نے بیان دیا ایئر وائی نیوز پر بیٹھ کے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں کہ جناب ان کے ایک ایم این اے ہیں جن کے بیٹے کے چسٹ کے اوپر جو ہے وہ یہاں سے بال کھینچے جا رہے ہیں، اس کی ویڈیو اس کی ماں کو دکھائی جا رہی ہے لائیو۔ یعنی کہ اس حد تک جو ہے وہ موجودہ نظام گر چکا ہے، اس حد تک جو ہے وہ اس آئینی ترمیم کو پاس کرنے کے لیے کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اس کا سارا ذمہ دار میں ٹھہراؤں گا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، جنہوں نے 63 کا فیصلہ دے کر فلور کراسنگ کا راستہ کھولا اور انہوں نے پارٹی بدلنے کے اختیارات مزید جو ہے وہ ان کے حوالے کر دی۔ اب قومی اسمبلی میں مولانا کے بغیر موجودہ حکومت کو 12 نمبر چاہیے، اسی کے ساتھ ہی سینٹ میں جو ہے وہ 7 نمبر چاہیے۔ یعنی کہ اگر مولانا کے سینیٹر کو دھمکایا جا رہا ہے، ان کو جو ہے وہ زدوکوب کیا جا رہا ہے، ان کی فیملیز کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، تو میرے خیال میں آج رات مولانا ایک بڑا سرپرائز جو ہے وہ اس موجودہ حکومت کو دے سکتے ہیں، وہ صرف اس بنا پر کہ جناب اب وہ تو ہم تحریک انصاف کی مسلسل باتیں سنتے تھے کہ تحریک انصاف گلا شکوہ کر رہی ہے، تحریک انصاف کے ساتھ ایجنسیاں جو ہے وہ ان کے گھروں کے اندر چھاپے مار رہی ہیں، ان کے کاروبار بند کیے جا رہے ہیں، ان کی فیملیز کو اٹھایا جا رہا ہے، ان کے بیوی بچوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ لیکن اس کے بعد اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو دیگر اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کو بھی اس آئینی ترمیم میں جو ہے وہ لولی لنگڑی آئینی ترمیم میں لانے کے لیے ان کو بھی زدوکوب کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب نے تھوڑی دیر پہلے جو ہے وہ پریس کانفرنس کی ہے، اس میں حامد رضا صاحب کا کہنا تھا کہ 9 اراکین حکومت کے ووٹ اس آئینی ترمیم میں نہیں دیں گے۔ اس سے پہلے ہم نے سنا تھا کہ جو پہلی اٹیمپٹ آئینی ترمیم کے دوران کی گئی تھی اس وقت جو ہے وہ رانا ثناءاللہ نے موجودہ حکومت کو یہ تجویز دی تھی کہ آپ اپنے نمبر پورے کریں اور اس کے بعد یہ ہمیں اٹیمپٹ کرنی چاہیے، ہمیں اٹیمپٹ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ رانا ثناءاللہ یہ سمجھتے تھے کہ حکومت کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں۔ پھر ہم نے یہ خبر بھی سنی کہ 3 سینیٹر جو ہے وہ اس وقت پارلیمنٹ لاجز کے اندر چلے گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے اس آئینی ترمیم میں اپنا ووٹ ڈالنے کے لیے۔ اب تحریک انصاف یہ موقف اپنا رہی ہے کہ ان کے پاس جو ہے وہ 9 اراکین حکومت کے ایسے ہیں جو کہ اس ترمیم کے اندر اپنا ووٹ نہیں ڈالیں گے، یعنی کہ وہ تحریک انصاف کا کہیں نہ کہیں پر رابطہ ہے۔ بیرسٹر گوہر اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ اب یہ آئینی ترمیم میں جو مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی کے درمیان جن نکات پر جو ہے وہ ابھی معاملہ اٹکا ہوا ہے، معاملہ مزید بگڑ چکا ہے، وہ کیا رخ اپناتا ہے۔ اس کے بعد جو استعفوں کے دعوے ہیں، استعفوں کے دعوے کس حد تک ثابت ہوتے ہیں، لیکن ایک بات تو انڈرسٹوڈ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے سینیٹرز کو جو ڈرایا دھمکایا گیا ہے، انہیں جو ہے وہ ووٹ ڈالنے کے لیے کہا گیا ہے، تو میرے خیال میں کہیں نہ کہیں پر جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان اس موجودہ حکومت کو سرپرائز ضرور دیں گے۔ بہرحال اس سے جڑی مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔